हजरत मोहम्मद की सेक्स लाइफ। क्या हजरत मोहम्मद के पास 11 से भी ज्यादा बीवियां और अनगिनत कॉन्क्यूबाइंस थीं? क्या हजरत मोहम्मद के अंदर 1000 आदमियों जितनी संभोग शक्ति थी या ये सब दिखावा था? जानेंगे आज की वीडियो में पूरी दलीलों के साथ। तो बने रहें मेरे साथ आखिर तक और शुरू करते हैं बिना अल्लाह के नाम से। ये एक एथीस्ट चैनल है जो इस्लाम की सच्चाई मुस्लिम लोगों तक पहुंचाकर उन्हें ह्यूमैनिस्ट और रैशनलिस्ट बनाने की कोशिश करता है। हमारा मकसद मुस्लिम लोगों के प्रति किसी तरह की नफरत फैलाना या उन्हें नीचे दिखाना नहीं है। मोह माया एक हिंदी भाषा का लफ्ज जिसका मतलब होता है सांसारिक आकर्षण या दुनियावी कशिश। आसान भाषा में कहें तो इस दुनिया में मिलने वाली चीजों के लिए चाहत। ये चाहत दौलत, शोहरत, इज्जत या रुतबा और सेक्स की भी हो सकती है। जब हमें किसी खुदा के भेजे रसूल का तसव्वुर करवाया जाता है तो वो एक ऐसी शख्सियत होनी चाहिए जो दुनियावी चीज़ों के लगाव और इंसानी फितरतों से दूर हो, क्योंकि खुदा ने ये दुनिया बनाई होती तो उसे और उसके रसूल को इन चीज़ों की चाहत नहीं होती, बल्कि उसका सारा ध्यान इस बात पर होता कि उसकी बनाई मखलूक को किसी तरह की परेशानी ना हो। उसका सारा ध्यान इंसानियत की भलाई पर होना चाहिए। वहीं हजरत मोहम्मद साहब की लाइफ स्टोरी यानी सीरत पढ़ के ये बात साफ जाहिर होती है कि इनके पास अपनी जिंदगी में सिर्फ 2 ही काम थे। पहला, जिहाद करके बेकसूर लोगों को कन्वर्ट या कत्ल करना, और दूसरा, औरतों और लौंडियों के साथ मल्टीपल टाइम सेक्स करना। जी हाँ, सही सुना आपने। इन किताबों के मुताबिक हजरत मोहम्मद एक सेक्स एडिक्ट इंसान थे और ये हर रात बहुत सारी औरतों से शारीरिक संबंध बनाते थे। हालांकि इसका एक और पहलू है जो वीडियो के लास्ट में आपको पता चलेगा और उस पर एक वीडियो और आएगी। और जहां तक बात कन्वर्ट और जिहाद की है तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो बनु कुरैजा सीरीज का आखिरी एपिसोड देख सकते हैं। ये वीडियो एज रेस्ट्रिक्टेड होने की वजह से हो सकता है अब तक ना पहुंची हो, इसलिए इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। खैर, जिस टॉपिक पर आज मैं बात करने वाला हूँ वो फिर से एक ऐसा टॉपिक है जो आम पीसफुल मुसलमानों के लिए भले ही शॉकिंग हो, मगर दुनिया का हर इस्लामिक स्कॉलर इस रियलिटी से वाकिफ है। हालांकि गामिदी जैसे मॉडर्न स्कॉलर के मॉडर्न मुस्लिम फॉलोअर्स समझते हैं कि बाकी स्कॉलर जाहिल हैं और इस्लाम को ठीक से नहीं समझ पाए। इसलिए अपनी इन बातों को प्रूव करने के लिए मैं बहुत सारे ऑथेंटिक एविडेंस भी देने वाला हूँ, और साथ ही साथ आज के ज़माने के स्कॉलर्स के बयान के साथ साथ एंशिएंट स्कॉलर्स की तफसीर भी पेश करूँगा, जिससे मोहम्मद साहब की दुनियावी ज़िंदगी की असल तस्वीर पेश होगी। तो सबसे पहले देखते हैं कि हदीसें और इन हदीसों को लेकर एंशिएंट स्कॉलर्स जैसे इमाम गजाली, इमाम जलालुद्दीन अल सुयूती और इमाम हजर अल अस्कलानी जैसे ऑथेंटिक स्कॉलर्स की क्या राय थी। और याद रहे, असल इस्लाम के स्कॉलर्स यही लोग हैं। सुन्नी इस्लाम के अंदर सभी फ़िरके इन्हीं को ऑथेंटिक मानते हैं, ना कि आज के ज़माने के मौलाना लोग, क्योंकि यही एंशिएंट स्कॉलर्स ही असल इस्लाम को रिप्रेजेंट करते हैं। तो आइए देखते हैं कि ये मोहम्मद साहब की सेक्स लाइफ के बारे में क्या कहते थे। मोहम्मद साहब की सेक्स लाइफ। इमाम जलालुद्दीन की किताबों को जमा करके कंजुल अमाल हदीस की किताब लिखी गई, जिसमें अब तक की सबसे ज़्यादा हदीसें मौजूद हैं। जहां साहिह बुखारी में सिर्फ 7,500 हदीस हैं, वहीं इस किताब में 46,600 से भी ज़्यादा हदीस प्रॉपर चेन्स ऑफ नरेशंस के साथ मौजूद हैं। आप देखते हैं इन्हीं में से कुछ सही ऑथेंटिक हदीसें और जानते हैं इस वाक़े की असल सच्चाई। कंजुल अमाल हदीस नंबर 18,345 और 18,685 में लिखा है, मोहम्मद साहब एक ही रात में एक ही गुस्ल के साथ तमाम औरतों के पास होते थे। गुस्ल कहते हैं इस्लामी तरीके से नहाने को। ये नहाने का तरीका आम तरीकों जैसा ही है, इसमें कुछ अलग नहीं है। और ये बिना गुस्ल किए अलग अलग औरतों के पास चले जाते थे और फिर आखिर में एक ही गुस्ल करते थे। मैं नहीं जानता कि अल्लाह की इसमें क्या मसलहत होगी, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि इससे STD यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटिंग डिसीज़ की संभावना बहुत बढ़ जाती है, और ऐसा करना नबी की सुन्नत है। मतलब नबी की सुन्नत पर चलोगे तो मल्टीपल सेक्स के फ़ायदे तो मिलेंगे, लेकिन साथ ही साथ जानलेवा बीमारियां भी मिलेंगी।
اس بات کو اور کنفرم کرنے کے لیے حدیثوں کی تفسیر بھی چیک کر لیتے ہیں۔ جس طرح قرآن کی آیتوں کی تفسیر ہوتی ہے، ٹھیک اسی طرح حدیثوں کی بھی تفسیر ہوتی ہے، اور صحیح بخاری کی سب سے زیادہ اوتھینٹک تفسیر یعنی ایکسپلینیشن امام حضر نے فتح البری میں لکھی ہے، جو کہ حدیث کو اس کے کانٹیکسٹ کے ساتھ جاننے میں مدد کرے گی۔ صحیح بخاری کی حدیث 284 میں بھی سیم وہی حدیث ریپیٹ ہوئی ہے، اور اس کی شرح یعنی ایکسپلینیشن میں لکھا ہے، نبی ایک ہی رات میں ایک ہی غسل کے ساتھ اپنی 9 بیویوں کے پاس جاتے تھے۔ حضرت محمد بیویوں سے صحبت کر کے گھر سے باہر دوسری بیوی کے گھر تشریف لے جاتے تھے۔ اس کے علاوہ صحیح بخاری میں اس مسئلے پر پورا ایک چیپٹر بھی لکھا گیا ہے، اور اسی چیپٹر سے ایک حدیث آتی ہے 267۔ اس حدیث میں آتا ہے، عائشہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ کو حج پر جانے اور احرام باندھنے سے پہلے خوشبو لگائی، اور پھر آپ اپنی تمام بیویوں کے پاس تشریف لے گئے ہم بستری کرنے کے لیے۔ ایسی بھی حدیث موجود ہے کہ نبی باہر گئے، کسی عورت کو دیکھا اور گھر آ کے ترنت اپنی وائف کے ساتھ سیکس کیا۔ اس کے علاوہ ایسی حدیث بھی موجود ہے کہ عائشہ نے بتایا کہ ان کے کپڑوں پر انہیں سیمین کے داغ ملتے تھے۔ تو یہ بات یہاں صاف ہے کہ موہ مایا میں پھنسے یہ نبی کتنا سیکس مبارک فرماتے تھے، اور اتنا ہی نہیں، سیکس میں بھی انہیں بیسٹ سیکس چاہیے ہوتا تھا۔ اس کا ایگزامپل ہمیں یہاں ملتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث 5067 اور 5068 کی ایکسپلینیشن میں یہ لکھا ہے، حضرت محمد کی جو 9 بیویاں آخری زندگی تک آپ کے نکاح میں تھیں، ان کے اسماء گرامی یعنی نام یہ ہیں: حضرت حفصہ، حضرت ام حبیبہ، حضرت سودا، حضرت ام سلمہ، حضرت صفیہ، حضرت میمونہ، حضرت زینب، حضرت جویریہ اور حضرت عائشہ۔ ان میں سے 8 کے لیے آپ نے باری مقرر کی تھی، مگر حضرت سودا نے باخوشی اپنی باری حضرت عائشہ کو دے دی تھی۔ حضرت سودا عمر میں تھوڑی بڑی تھیں اور تھوڑی ہیلدی تھیں، اس لیے نبی کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے اپنی باری سب سے کم عمر کی بیوی عائشہ سے بدل لی تھی۔ مطلب نبی کو صرف سیکس نہیں، بیسٹ سیکس کی چاہت بھی تھی، اور اپنی اس بیوی کے اس فیصلے کو انہوں نے سر آنکھوں پر لیا۔ صرف بیویاں ہی نہیں، عائشہ کی ایک حدیث سے یہ بھی صاف ظاہر ہوتا ہے کہ نبی رات میں اٹھ کر غلام لونڈیوں کے پاس بھی جاتے تھے، جن کی تعداد بھی انلمیٹڈ تھی۔ اس کے علاوہ ایک ہی رات میں ساری بیویوں سے سیکس کرنے کی کئی حدیثیں موجود ہیں، جہاں صاف لکھا ہے کہ نبی ایک رات میں ایک غسل سے کئی ساری بیویوں کے پاس سیکس کرنے کے لیے جاتے تھے۔ حضرت محمد میں 30 یا 40 آدمیوں جتنی مردانہ طاقت تھی۔ موہ مایا میں صرف نبی نہیں، بلکہ خود نبی کا گڑا گیا اللہ بھی بہت انٹرسٹ لیتا ہوا دکھتا ہے، اور یہ اللہ اپنی شکتیوں کا غلط استعمال کرتے ہوئے نبی کو سیکس کرنے کے لیے 30 یا 40 مردوں کی طاقت بھی دیتا ہے۔ نبی کریم دن اور رات میں اپنی تمام ازواج محترات کے پاس گئے، اور اس وقت ان کی تعداد 11 تھی۔ راوی نے کہا، میں نے انس سے پوچھا ہے کہ کیا حضور کے اندر اتنی طاقت تھی کہ وہ 9 بیویوں کے پاس جاتے تھے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہم آپس میں کہا کرتے تھے کہ آپ کو 30 مردوں کی طاقت دی گئی تھی۔ حضرت انس فرماتے ہیں، ہم صحابہ آپس میں بات کر لیتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو 30 آدمیوں کی قوت دے رکھی ہے، 30 آدمیوں کی قوت۔ اس کے علاوہ باقی حدیثوں میں آتا ہے کہ انہیں 30 نہیں بلکہ 40 آدمیوں جتنی طاقت دی گئی تھی۔ اور صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات میں اپنی 9 زوجات کے پاس جایا کرتے تھے۔ جب صحابی رسول نے یہ حدیث بیان کی آگے، تو سائل نے سوال پوچھا کہ اوا یطیق ذلک، کیا اتنی قوت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات میں 9 زوجات سے ہم بستری کر لیا کرتے تھے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ ہم یہ سمجھا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحت کو دیکھ کر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے 40 مردوں کے برابر قوت دی ہے۔ جی، اللہ کے رسول کہتے تھے کہ میں ان لوگوں میں سے تھا جن کے پاس سمبھوگ کے لیے بہت کم طاقت تھی۔ پھر ایک دن اللہ نے مجھے پکے ہوئے گوشت کا ایک برتن بھیجا، اس کے کھانے کے بعد مجھے طاقت مل گئی۔ کنز العمال 31897، 31896 اور 44851۔ محمد صاحب نے خود کہا کہ میرے پاس جبرائیل فرشتہ ایک ہنڈیا لے کر آیا، اور میں نے اس میں سے ایک لقمہ کھایا تو پھر مجھے سیکس میں 40 مردوں کی طاقت حاصل ہو گئی۔ کنز العمال 18686۔ حضرت محمد نے کہا کہ مجھے کیفیت عطا کی گئی ہے۔ لوگوں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ تو پھر فرمایا مباشرت میں 30 آدمیوں کی طاقت۔ انس بن ملک کہتے ہیں کہ آپ کو 9 بیویاں تھیں اور آپ ایک ہی رات میں سب بیویوں کے پاس چلے جاتے تھے۔ مجھے شوق اس بات کا ہے کہ اللہ نے نبی کو وہ طاقت دی جو طاقت دنیا میں اور بھی کئی لوگوں کے پاس ہے۔ اگر طاقت دینی تھی تو 40 لڑاکوں کے برابر بھی دے سکتا تھا، اور اگر ایسا ہو جاتا تو کم سے کم جنگ احد میں نبی کو اپنے دانت مبارک نہ توڑوانے پڑتے۔ خیر،
नबी की इस सेक्स पावर पर इन हजरात का बयान भी देख लेते हैं। انه كان يقول لقتادة ان كان النبي لا يطوف يعني الجامع بس اللفظ الرقيق الجميل الاسلامي اللي النبي علمه لنا ان احنا نتكلم بالفاظ يعني كده فيها شيء من الرقه والحياء. قال ان كان النبي لا يطوف على ازواجه 9 في ساعه من ليل او نهار. ساعه يعني وقت مش لازم 60 دقيقه يعني. जी, ये वो ठरक है जो 1400 साल बाद आज भी लोगों में जिंदा है और जिसका नतीजा है यह हदीस। यूट्यूब में ऐसी सैकड़ों वीडियोस हैं जिसमें इन्हीं हदीसों के जरिए से मर्दाना ताकत बढ़ाने के नुस्खे दिए जा रहे हैं और जिसमें मिलियंस में व्यूज हैं। Run. मगर रसूल अल्लाह की मर्दाना ताकत यहीं खत्म नहीं होती, नबी में ये इससे भी ज्यादा ताकत थी। कैसे? आइए वो भी जानते हैं। अल्लाह ने हजरत मोहम्मद को 4000 आदमियों की मर्दाना ताकत दी। अब देखते हैं वो हदीस और एक्सप्लेनेशंस जिससे पता चलता है कि इन्हें 30 या 40 नहीं बल्कि 4000 आदमियों की सेक्सुअल पावर दी गई थी। इसे समझने के लिए फिर से एक पुरानी हदीस लेते हैं और फिर इसकी अलग अलग एक्सप्लेनेशंस देखते हैं। ये हदीस साहिह बुखारी की है जिसका एक एक्सप्लेनेशन हमने अभी पिछले सेक्शन में देखा और शायद आप लोगों ने इस हदीस को पहले भी कई बार देखा होगा, लेकिन आज इस हदीस का हम बहुत अच्छे से पोस्टमार्टम करेंगे और इसमें से आज बहुत कुछ नया मिलने वाला है। बुखारी 268। नबी करीम दिन और रात में अपनी तमाम बीवियों के पास गए और उस वक्त इनकी तादाद 11 थी। इस हदीस में नबी की 11 बीवियां और उनको 30 मर्दों की ताकत की बात की गई है और यहाँ तक आप सबको पता भी है। अब आगे इसका एक और एक्सप्लेनेशन देखते हैं। इसके एक एक्सप्लेनेशन में आता है कि रावी ने 9 बीवियों का जिक्र किया है, वहां आपकी 9 बीवियां ही मुराद हैं और जहां 11 का जिक्र फरमाया है वहां मारिया और रिहाना जो आपकी लौंडिया यानी सेक्स गुलाम थी उनको भी शामिल किया गया है। रिहाना का जिक्र मेरी बनू कुरैजा की वीडियो में है और मारिया किप्तिया पर नेक्स्ट वीडियो में बात होगी। अब यहाँ से आपको ये भी क्लियर हो गया कि 9 और 11 का क्या चक्कर है। वैसे जब मैंने इसके और एक्सप्लेनेशंस देखे तो मुझे और भी कुछ नया मिला और वो ये कि नबी की इससे भी ज्यादा बीवियां थीं। जी हाँ, इसी हदीस की अगर ये एक्सप्लेनेशन देखें तो यहाँ भी वही सब लिखा है, लेकिन लास्ट में ये भी लिखा है कि हजरत अनस फरमाते हैं कि आपने तो 15 औरतों से शादियां की थी। यानी हदीस में 11 और हदीस की एक्सप्लेनेशन में 15 का जिक्र आ रहा है। और इतना ही नहीं, तारीख की किताब में तो इससे भी ज्यादा बीवियों का जिक्र है। इब्ने कसीर में आता है कि इमाम हकीम का बयान है कि आप रसूल अल्लाह ने 18 औरतों से शादियां की थी। यानी नबी ने 18 तो की ही थी और हो सकता है किसी और रेफरेंस में इससे भी ज्यादा मिल जाए। खैर, वापस आते हैं नबी की मर्दाना ताकत के टॉपिक पर। अल्लामा ऐनी फरमाते हैं, आपने बीवियों से मिलाप फरमाकर यानी सेक्स करके आखिर में एक ही गुस्ल फरमाते थे। आप में कुव्वत मर्दानगी यानी मर्दाना ताकत जिसका जिक्र हदीस में किया गया है ये कोई ऐब नहीं है, बल्कि आप में कुव्वत मर्दानगी इससे भी ज्यादा थी। अगली तफसीर में हमारे नबी मोहम्मद में कुव्वत 4000 मर्दों के बराबर थी। इस पर हजरत अनस ने कहा कि आपको 30 मर्दों के बराबर ताकत दी गई थी और इसकी तफसीर में हाफिज हजर लिखते हैं कि मोहम्मद को सेक्स करने के लिए 40 जन्नती मर्दों की ताकत दी गई थी और एक जन्नती मर्द को दुनिया के 100 मर्दों की ताकत हासिल है। तो इस हिसाब से नबी को टोटल 4000 मर्दों जितनी सेक्सुअल पावर थी। जी, अब देखते हैं अल्लाह के रसूल सेक्स छीनते कैसे थे। जबरदस्ती का सेक्स। अब कुछ ऐसे रेफरेंसेस देखते हैं जिसमें नबी को जो लड़की पसंद आ जाती थी उसे हासिल करने के लिए वो किसी भी हद के कानून बना सकते थे। सीरत हल्बिया वॉल्यूम 1 पेज 383। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ऐसी औरत की तरफ रागबत हो जाएं यानी आकर्षित हो जाएं जो शोहर वाली हो यानी जिसका पति हो, तो इसके शोहर पर वाजिब है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी के लिए आप अपनी बीवी को तलाक दे दें। और अगर आपको किसी बांदी यानी किसी और की गुलाम औरत पर गंदी नजर पड़ जाए तो उसके मालिक को चाहिए कि वह तुरंत उस गुलाम औरत को मोहम्मद साहब को तोहफे में दे दे। और आगे लिखा है कि इस तरह आपके लिए ये काम करना जायज़ है कि आप किसी भी औरत को बगैर इसकी मर्जी मालूम किए जिससे चाहे शादी कर सकते हैं। और इसके अलावा इब्ने कसीर लिखता है, सिर्फ मोहम्मद को यह हक था कि कोई भी औरत खुद से आकर अपने आप को उसके सामने हिबा कर सकती है यानी अपने आप को तोहफे में दे सकती है।
اور یہ حق کسی اور کے پاس نہیں تھا۔ اور پھر محمد اپنی مرضی سے کسی بھی ہبہ کی گئی عورت کو چاہے اپنے پاس رکھیں اور چاہے اس کو اپنے آدمیوں میں بانٹ دیں۔ یعنی اسلام میں مانو عورت نہیں بلکہ کوئی پراپرٹی ہے جس کو جہاں چاہے جیسے چاہے بانٹ سکتے ہیں۔ خیر آگے اس میں لکھا ہے یہاں تک رسول اللہ کو یہ بھی حق تھا کہ اگر انہیں کوئی عورت پسند آ جائے تو وہ ترنت اس عورت سے شادی کر سکتے ہیں بنا اس عورت سے اجازت لیے، مطلب جس کی بھی زندگی برباد کرنا چاہیں، اور اگر یہ چاہیں تو ترنت اسے اپنے نکاح میں لے سکتے ہیں بغیر مہر دیے، بنا کسی ولی کے، بنا کسی گواہ کے۔ اور آگے لکھا ہے کہ نبی کو خوش کرنے کے لیے اس آدمی کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کو ترنت طلاق دے دے۔ تو یہ تھا نبی کی سیکس زندگی کا ایپیسوڈ۔ میرا مقصد کسی کے بلیو کو ٹھیس پہنچانا نہیں ہے بلکہ ریئلٹی بتانا ہے، اور وہ بھی آپ کے ہی اوتھینٹک اسکرپچرز سے۔ کیا ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ ایسے کریکٹر کا کوئی شخص خدا کی طرف سے بھیجا ہوا پیغمبر ہو سکتا ہے؟ پہلی بات تو خدا ایک نبی بھیجتا تو ایسی سپر پاور کے ساتھ نہ بھیجتا جو انسانیت کے کسی کام کی نہ ہو بلکہ صرف نبی کے کام کی ہو۔ دوسری بات، کیا یہ سپر پاور ہونا سچ ہے؟ جواب ہے نہیں۔ اس کے پیچھے جو سچائی ہے وہ بہت ہی حیران کرنے والی ہے۔ اصل میں حقیقت تو یہ ہے کہ محمد صاحب میں 40 تو کیا ایک آدمی کی بھی سیکشل پاور نہیں تھی، اور انہوں نے لوگوں سے اپنی اس کمزوری کو چھپانے کے لیے ہی جھوٹ بولا جو حدیثوں میں موجود ہے۔ اس کی اصل سچائی حدیثوں میں نہیں بلکہ تاریخی کتابوں میں ہے، یعنی اسلامک ہسٹری کی بکس، جس پر میں نیکسٹ ویڈیو میں بات کروں گا، جس میں کافی ڈیٹیل میں ان کی اس بیماری اور ان کے اس جھوٹ کا خلاصہ ہوگا کہ کس طرح حضرت عائشہ خود رسول کی سیکشل پاور پر سوال کرتی تھی، اور پھر لوگوں نے عائشہ پر زنا کرنے کا آروپ بھی لگایا، اور کس طرح خدیجہ جیسی پتنی ہونے کے باوجود نبی نے مجبوراً زید کو گود لیا، اور جب ماریہ قبطیہ سے حضرت محمد کو ابراہیم پیدا ہوا تو کس طرح خود ان کی باقی بیویوں نے ان پر اعتراض کیا کیونکہ انہیں اصل ریئلٹی کا پتہ تھا۔ یہ سب ڈیٹیل میں جانیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے سرکشت رہیں، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں، کٹرتا سے بچیں۔ جے ہند، جے انسانیت، سائنس حافظ۔